बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं به ईरान के ملت महान और गौरवशाली राष्ट्र का عظیم و अभिवादन करता شرف हूँ। ایران سلام عرض میکنم. पहली مطلب बात जो मैं कहना اولی که चाहूँगा بایدم वह है, عرض بکنم تمجید از इस मामले में हमारे प्रिय رفتار राष्ट्र के व्यवहार की प्रशंसा ملت करना, عزیزمون در این जिसे خطه दुश्मनों ने हाल زمانی ही में اخیراً देश के सामने लाया है। دشمنان برای کشور پیش برد. ملت ईरानी राष्ट्र ایران ने दिखा दिया है نشان داد कि वह दृढ़, که هم साहसी और متین، समयनिष्ठ है। هم شجاع، هم وقت شناس. गदीर के दिन लोगों ने दुनिया को जो महान आंदोलन दिखाया, این वह एक حرکت महान आंदोलन था। عظیمی که مردم در روز इन चंद جشن दिनों में قدیر लोगों का जुलूस, जुमे की नमाज में उनकी نشان मौजूदगी और دادن नमाज के به बाद دنیا उनका حرکت जुलूस, عظیمی यह بود. सब ईरानी राष्ट्र की वृद्धि اشتباهات مردم رو به مایه‌های مردم और हमारे نقد प्यारे राष्ट्र में شناسی साहस और समय की पाबंदी के साथ साथ در तर्कशीलता مواقع और ماها आध्यात्मिकता की ایمانشون بعد ताकत از को दर्शाता مرگ، है। راهپیماییشون، همه اینها नشان मैं دهنده ईश्वर का शुक्रिया अदा رشد करता हूँ ملت ایران कि ईश्वर की कृपा से و उसने इस قوام आस्तिक राष्ट्र को عقلانیت و معنویت आध्यात्मिक और حقایق भौतिक क्षमताओं और شناور संभावनाओं के इस स्तर पर و रखा है। وقت شناسی در ملت मैं यहाँ عزیز उस گذاشت. खूबसूरत और خدا सार्थक رو इशारे का जिक्र करना जरूरी समझता हूँ شکر میکنم जो टीवी که प्रस्तोता ने الحمدلله दुश्मन این के हमले ملت के जवाब में किया। مؤمن رو در این حد तकबीर عظیم कहना और वास्तव में राष्ट्र की शक्ति توانایی को ها و पूरी امکانات दुनिया के सामने पेश करना, متفاوتی قرار داد. من لازم ये میدونم एक ऐतिहासिक همینجا घटना थी, اشاره کنم एक به बहुत ही मूल्यवान حرکت घटना। زیبا و दूसरी बात यह है कि यह घटना پرهایی که जायोनी शासन द्वारा हमारे نیروهای देश पर مجری امریکا मूर्खतापूर्ण और दुर्भावनापूर्ण در आक्रमण की برابر घटना حمله دشمن انجام داد उस समय हुई जब सरकारी تعبیر अधिकारी میکنم अमेरिकी पक्ष के साथ و अप्रत्यक्ष रूप से बातचीत कर रहे थे। نشانه قدرت ملت رو در ईरान की اون ओर से कोई به मुद्दा नहीं همه था دنیا जो यह اشاره संकेत देता کردن. कि कोई सैन्य कदम این या حادثه कठोर और सख्त कदम تاریخی उठाया و गया था। حادثه بسیار با ارزشی است. बेशक مسئله शुरू से ही यह دوم संदेह था कि झायोनी این शासन است के इस که दुर्भावनापूर्ण कदम में این अमेरिका भी शामिल حادثه है। حادثه تهاجم लेकिन हाल ही عقلانیانه में و उनके द्वारा خباثانه दिए गए इन امریکای बयानों से صهیونیست यह संदेह به दिन प्रतिदिन کشورمون मजबूत होता जा रहा है। در حالی رخ داد که مسئولین ईरानी राष्ट्र دولتی थोपे गए युद्ध के खिलाफ با दृढ़ طرف है, जैसा कि वह آمریکایی अब तक खड़ा به रहा है, طور غیر مستقیم و با واسطه और حجم थोपी गई آمریکا शांति رو के खिलाफ भी दृढ़ है। هیچ ईरानी राष्ट्र توهینی किसी के भी عظیمی सामने ایران وجود आत्मसमर्पण नहीं نداشت करेगा। मैं که उम्मीद करता हूं कि نشانه این باشه. बुद्धिजीवी और लेखक, این विशेष रूप حرکت से दुनिया के जनमत से जुड़े लोग इन نظامی अर्थों और باید अवधारणाओं को व्यक्त करेंगे, اتفاقی سختی उन्हें ایجاد समझाएंगे, کنه. البته از اول दर्शकों حدس के लिए زده उन्हें میشد स्पष्ट करेंगे که در این حرکت और दुश्मन को حراست अपने آمیز भ्रामक प्रचार के غیر साथ صهیونیستی सच्चाई को विकृत آمریکا करने की خواهد अनुमति بود. नहीं देंगे। با این حرفای اخیری که जायोनी مردم दुश्मन زدن ने این बहुत حدس बड़ी गलती की مطمئن है, تقویت बहुत میشه. बड़ा अपराध किया है ملت और उसे ایران सजा मिलनी चाहिए, در مقابل और उसे جنگ सजा تحمیلی मिल भी रही है। محکم میایسته، همچنان उसे که अभी بالا ایستاده. सजा मिल रही है। در مقابل صلح تحمیلی محکم میایسته. ملت ईरानी ایران राष्ट्र और हमारी सशस्त्र सेनाओं ने इस مثل दुष्ट هیچ दुश्मन को जो सजा दी है این और दे مفاهیم रहे हैं رو और भविष्य के लिए انتظار योजनाएं دارم बना रहे हैं, که صاحبان فکر و صاحبان वह बहुत बड़ी सजा है और इसने उसे कमजोर कर بیان दिया है। و قلم بخصوص यह तथ्य कि उसके अमेरिकी مرتبطین मित्र با मैदान में उतर रहे हैं और बोल रहे اخبار हैं, جهانیان این उसकी مطالب कमजोरी رو بیان और उसकी کنن، नपुंसकता تبیین का کنن संकेत है। برای مخاطبین अंत में روشن کنن. اجازه ندن संयुक्त که राज्य अमेरिका دشمن के با राष्ट्रपति ने تصریحات फریبکارانه خودش حقیقت رو हाल دگرگون ही में हमें منتشر धमकाने کنه. के लिए अपना मुंह खोला है। دشمن वह धमकी तो दे ही रहे हैं, صهیونی یک اشتباه साथ بزرگی ही एक کرده، हास्यास्पद یک और جنایت अस्वीकार्य बयान के بزرگی साथ। رو مرتکب شده و باید ईरानी مجازات राष्ट्र से بشه و स्पष्ट داره रूप से कह रहे हैं مجازات میشه. कि आओ همین حالا داره और मेरे مجازات میشه. सामने आत्मसमर्पण करो। مجازاتی که ملت ایران و
जब कोई व्यक्ति इन اگه चीजों को देखता دشمن है خبیث तो वह انجام वास्तव में بدتر हैरान رو रह जाता انجام है। میدن و برای सबसे آینده पहले ادامه بدارن مجازات वे سختی किसी است. ऐसे व्यक्ति को धमका रहे हैं خودمو जो उनकी धमकियों से डरता है। دچار ضعف کرده، همینی هم که دوستان آمریکاییش ईरानी باهاش राष्ट्र ने दिखा سخت दिया میگیرید है و حرف कि वह میزنن धमकी نشان देने میده वालों की او धमकियों से تصالح नहीं डरता। ناکامی است. مطلب آخر هم این धमकियों که से ईरानी राष्ट्र के व्यवहार और اگر ईरानी राष्ट्र के विचारों رئیس पर جمهور कोई آمریکا असर नहीं पड़ता। زبان به تهدید گشوده، ما رو दूसरी تهدید बात, هم تهدید ईरानी میکنه، राष्ट्र को आकर आत्मसमर्पण करने के लिए هم कहना با یک بیان कोई बुद्धिमानी वाली बात नहीं سخیف है। و غیر बुद्धिमान قابل लोग قبولی जो قبول ईरान को کرد जानते میکنن हैं, صریحا ईरानी میخواد राष्ट्र بگه को जानते تسلیم हैं, من بشی. وقتی انسان ईरान این के इतिहास چهار को رو जानते مشاهده हैं, میکنه वे واقعا कभी ऐसा تعجب शब्द میکنه. नहीं बोलेंगे। اولا تهدید رو به کسی بکنن که किसके از सामने تهدید आत्मसमर्पण? اونها میترسه. ईरानी ملت राष्ट्र ایران نشان आत्मसमर्पण नहीं داده कर که در सकता। مقابل تهدید हम किसी के آمریکا अधीन नहीं रहे हैं دچار ترس نمیشه. और हम و किसी की अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे لا تهینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون. और हम किसी की अधीनता के आगे नहीं झुकेंगे। این رو بهش ملت ایران معتقده. यह ईरानी राष्ट्र का तर्क है, تهدید تاثیر यह نمیذاره ईरानी राष्ट्र की भावना है در رفتار और ملت निश्चित ایران، रूप در से اندیشه ملت. अमेरिकी ثانیاً اینی که به ملت ایران जो میگن इस که क्षेत्र की تسلیم राजनीति से بشید، परिचित हैं, حرف عاقلانه वे ای जानते نیست. हैं افراد با कि خرد इस मामले में می‌شناسن अमेरिका का ایران، हस्तक्षेप می‌شناسن ملت ایران رو، می‌شناسن 100% توهین उनके می‌کنن، लिए کسی हानिकारक है। حرفی رو بر زبان جاری نمی‌کنن. تسلیم چی इस بشن؟ संबंध में تسلیم उन्हें जो کسی नुकसान بدی होगा نیست. वह ईरान को होने वाले ما नुकसान से कहीं تعرض अधिक کسی है। نکردیم و به هیچ وجه تعرض احدی अगर अमेरिका इस نمی‌کنیم. क्षेत्र में सैन्य हस्तक्षेप करता تسلیم है تعرض तो هیچ उसे کس जो نمی‌شیم. नुकसान होगा منطق ملت ایرانه، این روحیه ملت ایران. و البته उसकी भरपाई नहीं की जा آمریکایی‌ها، सकती। اونهایی که با मैं अपने سیاست‌های प्यारे متفاوت देशवासियों से निवेदन करता هستن हूं می‌دانند که ورود कि वे آمریکا در این इस قضیه महान श्लोक को हमेशा ध्यान में रखें। 100% به ضرر اوست. اونچه که او در این जीवन زمینه सामान्य در रूप से चल रहा بخواهد है, به مراتب भगवान का بیشتر शुक्र است है। از اونچه که ایران ممکنه صدمه بخوره. صدمه दुश्मन को यह آمریکا اگر महसूस न होने بوده दें در این कि आप اعلام उससे डरते شکل हैं, به कि نظامی आप در این कमजोर کشور महसूस करते हैं। صدمه جبران ناپذیری خواهد بود. अगर दुश्मन को البته लगता है من به ملت عزیزمون عرض कि आप میکنم उससे डरते हैं همین آیه شریفه رو तो همیشه वह در आपको जाने نظر नहीं داشته देगा। باشید. आज तक जो زندگی व्यवहार همسایه‌ها करते رو به आए طور हो عادی در उसे جریان पूरी शक्ति से जारी نگذارید. रखो। دشمن احساس जो کنه लोग که सेवा के कामों के लिए شما जिम्मेदार در हैं, مقابل او میترسید، احساس जो ضعف लोगों से میکنید. व्यवहार करते हैं, اگر دشمن احساس کنه که شما जो प्रचार और از او स्पष्टीकरण के कामों میترسید، के लिए जिम्मेदार شما हैं, رو گریبان उन्हें شما رو خالی चाहिए خواهد کرد. همین رفتاری که تا امروز داشتید، این رفتار رو با कि वे अपना محبت काम पूरी ادامه शक्ति से بدید. करें और आगे و बढ़ते تا रहें اینکه امور خدماتی به عهدهشون और برداشته अल्लाह کنن که सर्वशक्तिमान पर با مردم भरोसा سر و रखें کار دارن. کسانی که امور تبلیغاتی و और تبلیغی بر जीत عهده केवल دارن अल्लाह را به همت و सर्वशक्तिमान, قوت प्रभुत्वशाली, विवेकशील से ही है انجام और بدن و अल्लाह ادامه بدن सर्वशक्तिमान। و به خدای متعال توکل کنن. و من نصر الا من عند الله ईरानी राष्ट्र को العزیز الحکیم. به सत्य خدای और अधिकार متعال के साथ विजय ملتی प्रदान رو करेगा, و حقیقت رو و حق رو अल्लाह की इच्छा به से। طور قطع و یقین پیروز خواهد अरबी کرد और आप पर शांति हो। انشاءالله. و السلام علیکم. ईश्वर की दया और उसका आशीर्वाद साथ है।